बंदा कुछ खर्चा फजूलियात खर्चों से अपने आप को जिसने बचाया हुआ, जिसने अपने बैंक बैलेंस नहीं बनाए, जिसने कोई फैक्ट्रियाँ नहीं बनाई, अब वो शख्स को हम कहेंगे जी ये करप्ट है या डाकू है। मैं कहता हूँ ये लोग कह रहे हैं कि जी ये हिटलर बन रहे हैं। मैं कहता हूँ कि अगर वो करप्शन के खिलाफ, जहलियत के खिलाफ, मुनाफकत के खिलाफ अगर सख्ती कर रहे हैं, ऐसा हिटलर हमें चाहिए। हमें ऐसा ही हिटलर चाहिए जो शैतानियत के खिलाफ, करप्शन के खिलाफ, लोगों को लूट मार के खिलाफ चलता हो। और बाकी आज उन लोगों के मुंह पे तमाचा लगा। आज अगर उनमें थोड़ी सी भी गैरत होती तो वो आज वो वॉक आउट नहीं करते। आज उनको वहाँ मौजूद होना था। जो लीडर होता है ना, वो कौन बनाता है? खान एक लीडर है, वो ये वोटों के लिए नहीं आया ना नोटों के लिए आया है। और मौलाना साहब, मैं आपको भी एक पैगाम देना चाहता हूँ। आप ये देखें, आप कहते हैं नए इंतखाबात होने चाहिए। भाई क्यों होने चाहिए? आप तो समझने नहीं है। आप कहते हैं कि इंतखाबात होने चाहिए, पहले अपनी सीट तो बनाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस टाइम हमारे साथ मोहम्मद अनवर साहब मौजूद है, सीनियर नायब सदर हैं चकलाला रावलपिंडी के यूनियन काउंसिल के। तो आइए इमरान खान साहब के जो हम हिमायत के लिए यहाँ पर आए थे, जानते हैं कि ये क्या मौका रखते हैं आज के दिन के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम सर। वास्सलाम। अच्छा सर, सबसे पहले ये बताइएगा कि इमरान खान साहब ने इत्तेमाद का वोट तो ले लिया है, और अवामी सतह पर भी क्या समझते हैं कि इत्तेमाद इमरान खान साहब के पीछे अभी मौजूद है? देखिए, चूँकि करप्शन की वजह से बहुत मसाइल थे, महंगाई थी, महंगाई की वजह से काफ़ी सारे ऐसे हालात पैदा हो गए कि वो इमरान खान के लिए लोगों के तासरात को अजीब व गरीब बन रहे थे। असल में तो हर बंदे को तो पता नहीं है कि मुल्क के हालात के ऊपर कर्ज इतने ज़्यादा हैं या सिस्टम इतने बिगाड़ हो गए हैं कि उनको क्लियर करने के लिए, ठीक करने के लिए कुछ वक्त दरकार होता है। बगैर अफरा तफरी के अंदर तो बहुत सारी और ख़राबियाँ पैदा हो जाती हैं। अगर वो सस्ता करेंगे तो हमें कर्ज लेने पड़ेंगे, और कर्ज तो हम इतने आगे ले चुके हैं कि हमारा मुल्क डिफ़ॉल्ट हो रहा था, जिसको बचाने के लिए इमरान खान ने ये इतना लोगों की कुछ परेशानियाँ ज़रूर पैदा हुई है महंगाई से, लेकिन हमारे बहुत सारे कर्ज उतर रहे हैं जो हम लोगों ने किस्तें अदा करनी है, प्लस किस्तों के साथ साथ उसकी जो सूद अदा करना है, उस जुमरे के अंदर हमें बहुत बड़ा एक किस्म का गवर्नमेंट को पैसा देना पड़ रहा है, वर्ल्ड बैंक को। तो हमारे लिए तो अब यही है कि इमरान खान के लिए थोड़ा सा हमें बर्दाश्त और सब्र का मादा हमारे अंदर होना चाहिए कि हम लोग जो कुछ भी हो रहा है, जो कुछ भी हो रहा है, वो करप्शन के खिलाफ और करप्शन के सिस्टम को हटाने के लिए हो रहा है। ये तो नहीं है कि जी दुनिया में तो कभी ऐसा नहीं हुआ, किसी मुल्क को भी आप ले लें कि वो मुल्क हो और उसने तरक्की के लिए 5-10 महीने के अंदर सारे हालात को दुरुस्त कर दिया हो, जिस मुल्क में करप्शन की बादशाही 30-40 साल से चल रही हो और वहाँ इतनी लूटमार हुई हो कि हर काम कमीशन के जरिए हुआ हो, कमीशन ले जो प्रोजेक्ट किए हैं, जो रोड, मोटरवे या जो भी काम, हमारा मुल्क तो आधे से ज़्यादा लोगों ने गिरवी रखवा दी है। हम उस गिरवी की वजह से भी बहुत ज़्यादा हमारे ऊपर परेशानी है। उस सिस्टम को भी दफा करने के लिए कि किसी तरीके से भी ये हमारे ऊपर जो गिरवीपन के लिए इतना बड़ा पैसा हमारा कर्ज चढ़ा हुआ है, हम उसको ख़त्म करें। और इसके लिए इमरान खान कोशिश कर रहा है, और जब तक वो लगा हुआ है, हम आखिरी दम तक, मेरी ज़ात, मेरे वतन के लोग जो शऊर रखते हैं, जो करप्ट नहीं हैं, जो माफिया के साथ नहीं मिले हुए, वो इंशाल्लाह इन्हीं के साथ होंगे। और इमरान खान को हम आखिरी दम तक हम उनकी हमायत करेंगे। जब तक ये वतन ठीक नहीं होता, वो खुद बहुत सच्चा शख्स है, इतना सच्चा है कि वो हम मुझे पता है, हम लोग 20 साल से उनके साथ है, हमें पता है कि वो किस तबीयत का आदमी है। जो बंदा कुछ खर्चा फजूलियात खर्चों से अपने आप को जिसने बचाया हुआ है, जिसने अपने बैंक बैलेंस नहीं बनाए, जिसने कोई फैक्ट्रियाँ नहीं बनाई, अब वो शख्स को हम कहेंगे जी ये करप्ट है या डाकू है। मैं कहता हूँ ये लोग कह रहे हैं कि जी ये हिटलर बन रहा है। मैं कहता हूँ कि अगर वो करप्शन के खिलाफ, जहलियत के खिलाफ, मुनाफकत के खिलाफ अगर सख्ती कर रहा है, ऐसा हिटलर हमें चाहिए। हमें ऐसा ही हिटलर चाहिए जो शैतानियत के खिलाफ, करप्शन के खिलाफ, लोगों को लूट मार के खिलाफ चलता हो। और इंशाल्लाह जब तक हम जिंदा हैं, ये अवाम ये वो ना समझे कि जी चंद लोग तमाशबीनी लगाकर और ये लूट मार करके या पैसा लगाकर तो अपनी जीत बना लेंगे। हम लोग, हमारी औलादें, हमारी नस्लें इंशाल्लाह इस करप्शन के खिलाफ इमरान खान का साथ देते रहेंगे, और जब तक जिंदा है हम उनके साथ हैं इंशाल्लाह ताला। अच्छा,
آپ کے موقف تو آپ نے بڑا زبردست پیش کیا. اگر خان صاحب آج اگر اسمبلیت تحلیل کر دیتے ہیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دوبارہ عوام کی طرف جائیں گے تو عوامی حمایت مل جائے گی انہیں؟ دیکھیں جی پہلے تو میں یہ نہیں چاہتا کہ وہ اس طرح کا رسک لیں. کیوں؟ یہ ہم نے سینٹ میں دیکھ لیا ہے کہ وہ لوگوں کو خرید لیتے ہیں. پیسہ ان کے پاس اتنا زیادہ انہوں نے اکٹھا کیا ہوا ہے, اتنا پیسہ اکٹھا کیا ہوا ہے کہ اگر وہ 50 ارب میں سے 10 ارب لگا بھی دیتے ہیں تو ان کو کچھ فرق نہیں پڑتا. وہ پیسے کے ذریعے کچھ بھی کر سکتے ہیں. اب وہ رسک نہیں لینا چاہیے. ابھی ان کو زیادہ تر دھیان تو دینا ہے وہ تھوڑا سا مہنگائی کے سسٹم سے کہ یہ کنٹرول ہو جائے. عوام ساتھ ہے, عوام شعور سمجھ رہی ہے, عوام سمجھتی ہے سارا کچھ, لیکن کوشش یہ ہونی چاہیے کہ یہ کچھ جو مہنگائی کا سسٹمز ہے یا لوگوں کی جو وہ بقا کے کام ہیں, ان کی فلاح کے کام ہیں, ان کی ذرا دھیان اپنے ایم پی ایم این ایس کو کہیں کہ وہ دیں اور وہ اس سے طرف آئیں. عمران خان اکیلا جو ہے, اکیلا یہ اتنی بڑی فتح, اتنی بڑی سسٹم کو نہیں چلا سکتا جب تک اسے ساتھی اس کے جو 1,500 2,000 جو ایم پی ایم این اے ہیں یہ سارے کے سارے ان کے ساتھ تعاون نہ کرے. تعاون کریں گے انشاءاللہ. میں اللہ سے امید رکھتا ہوں, یہ نوجوانوں کی امید ہے, یہ جو ہماری ینگ جنریشن ہے یہ ان کی امید ہے کہ یہ ایسا پاک اور سچا ایماندار شخص آیا ہے. اگر اس کو یہ ہٹ گیا تو میں اس 70 سال کی عمر میں کہتا ہوں کہ پھر کوئی اس طرح کا بندہ پیدا نہیں ہوگا, اور نہ ہی ایسی کوئی حکمت کرنے والا دلیر شخص ہمارے ملک میں آ کے کوئی ایسے سسٹم چلا سکے گا. یہ کوئی ایک نر پیدا ہوتا ہے دنیا کے اندر, کوئی ایک مبلغ پیدا ہوتا ہے, مبلغ کوئی کبھی کبھی پیدا ہوتے ہیں, لیڈر کبھی کبھی پیدا ہوتے ہیں. تو یہ اس لیڈر کی قدر ہونی چاہیے. اس کے لیے جو بھی ہو سکتا ہے وہ عوام اس کی حمایت میں کرے اور یہ انشاءاللہ سب ٹھیک کر دے گا. بہت شکریہ سر آپ کے موقف کا, بہت شکریہ, تھینک یو. السلام علیکم ناظرین. صاحب ہمارے ساتھ ثاقب قریشی صاحب موجود ہیں, راول پنڈی کے انفارمیشن سیکرٹری UC 77 کے. یہ بھی اپنے آپ موقف رکھتے ہیں, جانتے ہیں کہ یہ آج کیا موقف آپ نے پیش کرتے ہیں عمران خان صاحب کے حمایت میں. السلام علیکم سر. السلام. آج کے حالات کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں تمام قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج ہمارے لیے تو یہ سمجھے کہ آج عید کا دن ہے. باقی آج ان لوگوں کے منہ پہ تماچا لگا. آج اگر ان میں تھوڑی سی بھی غیرت ہوتی تو آج وہ واک آؤٹ نہیں کرتے. آج ان کو ایوان میں موجود ہونا تھا. باقی انہوں نے جس طرح دیکھے اتنے پیسے لگا کے اتنی منڈی لگائی, ہارس رائڈنگ کی, خرید و فروخت کی, آج کیا ملا جس کے لیے سارا کچھ کر رہے تھے. آج بھی ہمارا لیڈر سچا ہے, کھڑا ہے. آج دیکھ لیں سارے جو ہمارے کارکٹ ہیں ادھر موجود ہے, اب لیڈر کے لیے کھڑے ہیں. خان کے ہم سپاہی ہیں, یہ یاد رکھے MNA بک جائے لیکن جو کارکن اور سپاہی ہیں وہ کھڑے ہیں, یہ سارے آج ادھر کھڑے ہیں موجود ہیں. یہ آپ یاد رکھیں جو لیڈر ہوتا ہے نا وہ قوم بناتا ہے. خان ایک لیڈر ہے, وہ یہ ووٹوں کے لیے نہیں آیا نہ نوٹوں کے لیے آیا ہے, اس نے ایک قوم بنانی ہے اور انشاءاللہ بنا کے رہے گا. یہ آپ بے فکر ہو جائے. اور مولانا صاحب میں آپ کو بھی ایک پیغام دینا چاہتا ہوں. آپ یہ دیکھیں, آپ کہتے ہیں نئے انتخابات ہونے چاہیے. بھائی کیوں ہونے چاہیے؟ آپ تو سمجھنے میں ہی نہیں ہے. آپ کہتے ہیں کہ انتخابات ہونے چاہیے, پہلے اپنی سیٹ تو بنائیں. انشاءاللہ ہم آپ کی پریشانی کو سمجھتے ہیں, پوزیشن کی پریشانی کو. نہ آپ کو NRO ملے گا, نہ خان آپ کو ڈیل دے گا, نہ ڈیل دے گا انشاءاللہ. بہت شکریہ سر آپ کا, بہت شکریہ, تھینک یو. ناظرین مزید دلچسپ اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے YouTube چینل دیکھو بولو پاکستان کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. شکریہ.